Assalamu alaikum class 9. This is our lecture 38 and today we are going to start a new chapter, that's 3 days to see. 3 days to see. This is the last chapter. आपके जो 12 चैप्टर में थे, ये चैप्टर थे बुक के, उसमें से ये लास्ट और बहुत इम्पॉर्टेंट चैप्टर है. थोड़ा सा इसके बारे में आपको कोई इंट्रोडक्शन दे दूं कि ये हेलन केलर का चैप्टर है जो कि बहुत ही फेमस राइटर है, और उसकी एक जो इम्पॉर्टेंट बात ये है कि वो ब्लाइंड और डेफ थी. शी वॉज अ ब्लाइंड एंड डेफ ऑथरेस. शी बिकेम ब्लाइंड एंड डेफ एट द एज ऑफ 19 ड्यू टू इलनेस, and the work she has done is quite contrary to her blindness or deafness. आप अंदाज़ा नहीं कर सकते हो कि क्या कि ये उसका जो काम है किसी डिसेबल्ड पर्सन का है. ठीक है, लेट्स स्टार्ट विद द वर्ड्स मीनिंग्स. वी विल मूव विद द वर्ड्स मीनिंग्स एंड ट्रांसलेशन पैराग्राफ्स. हम ये रॉ वाइज वर्ड्स मीनिंग्स करेंगे. फर्स्ट रॉ में जैसे 2 वर्ड्स हैं और उसके डिफरेंट मीनिंग्स हैं, लेकिन आपने सारे के सारे मीनिंग्स याद करने हैं क्योंकि जो भी ऑप्शंस हैं ज़रूरी नहीं है कि कौन सी ऑप्शन आपको दी जाएगी. आपके वर्ड्स पे जो पेपर सेटर है वो बाउंड होता है कि आपके उसने चैप्टर में से लेने, लेकिन आगे ऑप्शंस क्या होंगी इट्स नॉट कंफर्म. तो हम रॉ वाइज करेंगे. 2 रॉस मीन 4 वर्ड्स पर डे. द फर्स्ट वर्ड इज़ इनएनिमेट. इनएनिमेट क्या होता है? बेजान या नॉन लिविंग. सिंपल वर्ड है, इसमें कुछ ऐसा मुश्किल नहीं है. दूसरा वर्ड है इम्पेंडिंग. इम्पेंडिंग होता है सर पर मंडलाती हुई. सर पर मंडलाती हुई ऐसी होती है जिसके यकीनी होने में कोई शक ना हो. अवेटिंग, इमिनेंट, एट हैंड, अबाउट टू अकर, जो होने वाला हो, बिल्कुल होने वाला कोई इवेंट हो तो उसके लिए कहते हैं सर पे मंडलाती हुई. सर्टेनिटी. सर्टेनिटी होता है यकीनी होना, श्योरनेस, इनएविटेबिलिटी. यकीनी होना, इसका मीनिंग आप नोट कर लें. डूम्ड. डूम्ड होता है बदनसीब या जवाल पजीर. ठीक है, बदकिस्मत भी इसको क्या है, बदकिस्मत, बदनसीब. डिस्टाइंड, फेटेड या सर्टेन टू फॉल. डिस्टाइंड, फेटेड, सर्टेन टू फॉल, ये सारे जो हैं इनके स्लैश करके कि ये उसके यकीनी होना है. ठीक है, ये आपके वर्ड्स मीनिंग्स हैं जो आज आपने करने हैं. 4 वर्ड्स मीनिंग्स हैं और साथ इसके हम रीडिंग करेंगे. दिस इज़ द फर्स्ट पैराग्राफ और आवर चैप्टर 3 days to see. आज हम 4 वर्ड्स मीनिंग्स और 1 पैराग्राफ करेंगे. आपको मैं बार बार बता रही हूँ कि बहुत इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, पूरा बल्कि चैप्टर है, और यूजुअली आपको मालूम है कि बिगनिंग और एंडिंग एक चीज़ का हमेशा ख्याल रखें. बाज़ औक़ात पेपर सेटर सिर्फ पहले चैप्टर में से ही मेजॉरिटी पेपर की सिलेक्ट कर लेता है, और सम टाइम आखिरी चैप्टर. पहला और आखिरी चैप्टर में स्टूडेंट्स की असेसमेंट बहुत ज़्यादा होती है. ठीक है, और ये तो वैसे ही इम्पॉर्टेंट चैप्टर है, लिटरेचर का बहुत मेन पार्ट है ये. समटाइम्स आई हैव थॉट सम. अब यहाँ पे हमने टेंस के बिल्कुल अकॉर्डिंग नहीं करना बल्कि बामुहावरा ट्रांसलेशन करनी है. इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है. समटाइम्स होते हैं कभी कभी या कभी कभार. आई हैव थॉट की अगर वैसे ट्रांसलेशन करें तो आएगी कि मैं सोच चुकी हूँ, मैंने सोच लिया है, लेकिन यहाँ हम बामुहावरा करेंगे. मैंने आपसे ये कहा था कि हमें बामुहावरा ट्रांसलेशन करनी होती है, तो यहाँ हम ये करेंगे, इसकी ग्रामेटिकली हम इसको चेंज करेंगे. मैं सोचती हूँ, कभी कभी मैं सोचती हूँ. दैट इट वुड बी एन एक्सीलेंट रूल, कि ये कितना अच्छा असूल होगा, कितना उम्दा असूल होगा. टू लिव ईच डे, कि हर दिन को ऐसे जिया जाए. एज इफ, जैसे कि. वी शुड डाई टुमारो, हमें कल मर जाना है. Sometimes I have thought that it would be an excellent rule to live each day as if we should die tomorrow. कभी कभी मैं सोचती हूँ कि कितना अच्छा असूल होगा कि हर दिन को ऐसे जिया जाए जैसे हमें कल मर जाना हो. Such an attitude, ऐसा रवैया. Would emphasize sharply. Would emphasize नुमाया कर देगा. अब sharply होता है बेपनाह. sharp तेज़ी से ये इसलिए कि यहाँ पे हमारा जो इसका कॉन्सेप्ट टेक्स्ट के अकॉर्डिंग उसका मीनिंग है बेपनाह नुमाया कर देगा. किस चीज़ को? द वैल्यूज़ ऑफ लाइफ. वैल्यूज़ होती हैं इकदार, ऑफ लाइफ ज़िंदगी की. Such an attitude would emphasize sharply the values of life.
ایسا رویہ زندگی کی اقدار کو بے پناہ نمایاں کر دے گا، یعنی زندگی کی قدر انسان کی نظر میں بڑھ جائے گی۔ جب ہمیں یہ پتہ ہوگا کہ ہمیں کل مر جانا ہے تو ہر چیز کی امپورٹنس زیادہ ہو جاتی ہے۔ ہم جو چیزوں کو فار گرانٹیڈ لیتے ہیں ایسا نہیں ہوگا۔ وی شوڈ لیو ایچ ڈے، ہمیں ہر دن کو جینا چاہیے، وتھ جینٹلنس، شرافت کے ساتھ، ویگر، جوش، اینڈ اے کیننس آف اپریسیشن۔ کیننس ہوتی ہے ڈیزائر، خواہش، اپریسیشن ہوتی ہے تعریف و ستائش، اور تعریف و ستائش کی ایک آرزو کے ساتھ، خواہش کے ساتھ، which is often lost، جو کہ اکثر ضائع ہو جاتا ہے۔ when time stretches، جب ٹائم، وقت اسٹریچ ہوتا ہے، پھیل جاتا ہے، before us، ہمارے سامنے، in the constant panorama، in the constant ہوتا ہے مستقل، panorama منظر of more days and months، مزید دنوں اور مہینوں میں، and years to come، اور آنے والے سالوں میں۔ آپ اس کو غور سے سنیں، کتنی خوبصورت لائن ہے یہ۔ We should live each day with gentleness, vigor, and keenness of appreciation, which is often lost when time stretches before us in the constant panorama of more days and months and years to come۔ ہمیں ہر دن کو شرافت، جوش اور تعریف و ستائش کی ایک آرزو کے ساتھ جینا چاہیے، جو کہ اکثر اس وجہ سے ضائع ہو جاتا ہے جب وقت ہمارے سامنے آنے والے اور دنوں، مہینوں اور سالوں کے مستقل منظر کی صورت میں پھیل جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ابھی بڑا وقت ہے، آپ اپنی مثال لیں، جب آپ کو یہ لگتا ہے کہ ہمارے پاس تو ابھی بڑا ٹائم ہے، ہمارے پیپرز ابھی بہت دور ہیں، تو وقت آپ کے سامنے آنے والے کئی سالوں، دنوں، مہینوں میں پھیلا ہوتا ہے، تو چیزوں کی ویلیو نہیں رہتی، وقت کی ویلیو ختم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ دیر آر دوز، وہ بھی ہیں، آف کورس، یقیناً، بے شک، who would adopt، who would، جو کہ adopt ہوتا ہے اختیار کریں گے، the Epicurean motto، the Epicurean motto، motto ہوتا ہے مقولہ یا قول، اور Epicurean آپ کا ایک کانسیپٹ ہے۔ کچھ لوگ ہیں جو کہ Epicureans کہلاتے ہیں، اور ان کا بلیو ہے کہ زندگی صرف کھاؤ پیو اور موج مستی کرو کا نام ہے۔ There is no life after this life، وہ آخرت پر یقین نہیں رکھتے، وہ کہتے ہیں جو آج ہے بس آج ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ کہتی ہے کہ وہ کچھ who would adopt the Epicurean motto، کچھ لوگ ایسے بھی ہیں بے شک جو کہ کھانے پینے والے مقولے پر یقین کریں گے، eat drink and be merry پہ، but most people، لیکن زیادہ تر لوگ would be chastened ہوتا ہے اصلاح احوال کر لیں گے، یعنی اپنے آپ کو درست کر لیں گے، اپنی اصلاح کر لیں گے، by the certainty of impending death، certainty یقینی ہونا، impending death سر پر منڈلاتی ہوئی موت یا سر پر کھڑی موت کے یقینی ہونے سے، یعنی وہ لوگ یقین کریں گے کہ موت برحق ہے اور وہ کسی بھی وقت آ سکتی ہے، اس کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے۔ تو اس کی پوری لائن کی ٹرانسلیشن کچھ اس طرح ہوگی، there are those of course who would adopt the Epicurean motto of eat, drink and be merry, but most people would be chastened by the certainty of impending death۔ بے شک وہ بھی ہیں جو ایک کھانے پینے والے مقولہ کھاؤ پیو اور موج مستی کرو کو اختیار کریں گے، لیکن بہت سارے لوگ سر پر کھڑی موت کے یقینی ہونے سے اصلاح احوال کر لیں گے۔ یہ ہمارا آج کا کام ہے، 4 words meanings and translation paragraph اور chapter 1، this is the diary، chapter 12 paragraph 1، 4 words meanings۔ آپ نے اس کی ڈکٹیشن بھی تیار کرنی ہے، ڈکٹیشن آف ایچ اینڈ ایوری ورڈ ان دا پیراگراف، کیونکہ چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا ورڈ ڈکٹیشن کا پارٹ ہو سکتا ہے، اور جب وہ جمبل فارم میں آتا ہے تو آپ کو اسٹوڈنٹس یوزلی کنفیوز ہو جاتے ہیں، انہیں سمجھ نہیں آتی کہ کون سے ورڈ کے کیا اسپیلنگس ہیں۔
learn plus write each and everything neatly and properly in the separate notebooks.